शेर के दाढ़ी व्हाइट हो गई तो क्या उसकी मुच्छों को हाथ लगा सकते हैं? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी हाँ नाजरीन, आज 2 जनवरी 2026 से मैं एहतिशाम निज़ामी कासिमी। दोस्तों, आज की वीडियो में 3 ऐसी खबरें हैं जो भारत से अमरीका तक हलचल मचा रही है। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा क्योंकि आज आपको पता चलेगा कि सच्ची सियासत और सच्ची गैरत क्या होती है। गाजियाबाद में बटी तलवारें तो लखनऊ में तकसीम हुए गुलाब और कलम। ओवैसी की पार्टी का वो मास्टर स्ट्रोक जिसने नफरत के सौदागरों को दिन में तारे दिखा दिए। न्यूयॉर्क के पहले मुस्लिम मेयर का दिल्ली की तिहाड़ जेल में कैद उमर खालिद के नाम जज्बाती खत। अमेरिका से आई एक आवाज़ ने भारतीय सियासत में भूचाल क्यों पैदा कर दिया है। जमीयतुल उलमाहिद में बड़ी तब्दीली, मौलाना महमूद मदनी का बड़ा फैसला, कौन बना नाज़िम उमूमी, मिली हलकों के लिए सबसे बड़ी खबर। नाज़रीन, इस वीडियो में हम कुछ अहम खबरों से आप लोगों को आगाह करने वाले हैं। आप सभी से गुजारिश है वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। दोस्तों, इस वक्त मुल्क के 2 ऐसे शहरों से 2 ऐसी तस्वीरें सामने आई है जो ये तय करेगी कि हमारा मुल्क किस सिमत जा रहा है। एक तरफ गाजियाबाद है जहां कानून की धज्जियां उड़ाते हुए हिंदू तंजीमों के कारकुनों ने घर घर जाकर तलवारें और चाकू तकसीम किए, जिसका मकसद सिर्फ और सिर्फ खौफ और नफरत फैलाना था। लेकिन दूसरी तरफ यूपी के दारुल हुकूमत लखनऊ से एक ऐसी तस्वीर सामने आई है जिसने इंसानियत का सर फख्र से बुलंद कर दिया है। ओवैसी साहब की पार्टी ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के कारकुनों ने सड़कों पर निकलकर तलवारों के जवाब में गुलाब के फूल और कलम तकसीम किए। लखनऊ की सड़कों पर मजलिस की जिम्मेदारों ने अवाम को यह साफ पैगाम दिया है कि हमारी सियासत नफरत, तशद्दुद या हथियारों की नहीं, बल्कि हमारी सियासत मोहब्बत, भाईचारे और तालीम की है। जहां कुछ लोग नौजवानों के हाथों में हथियार थमाकर उन्हें बर्बादी की तरफ धकेल रहे हैं, वहीं मजलिस के इन कारकुनों ने कलम बांटकर यह साबित कर दिया कि कौम की तकदीर तलवार से नहीं बल्कि तालीम और कलम से बदलेगी। सियासी माहिरीन इस इक़दाम को एक बड़ी तब्दीली के तौर पर देख रहे हैं। ये उन लोगों के मुंह पर जोरदार तमाचा है जो मुसलमानों पर तशद्दुद का लेबल लगाते हैं। लखनऊ की सड़कों पर बटने वाले इन गुलाबों ने यह वाज़ेह कर दिया है कि इश्तियाल अंगेजी का जवाब इश्तियाल अंगेजी नहीं बल्कि अखलाक और शूर है। नाज़रीन, ज़रा सोचिए, एक तरफ वो जहनियत है जो आपके बच्चों के हाथों में तलवार देकर उन्हें जेल की सलाखों के पीछे देखना चाहती है, और दूसरी तरफ वो सोच है जो आपके बच्चों के हाथों में कलम देकर उसे डॉक्टर, इंजीनियर और कल का लीडर बनाना चाहती है। अब फैसला आपको करना है कि आपको तलवार वाली सियासत चाहिए या कलम वाली रियासत। नाज़रीन, दूसरी खबर है, अभी कुछ देर पहले जमीयतुल उलमाहिद के दफ्तर से हमें एक जमीयत का लेटर पैड मौसूल हुआ है। इसमें लिखा हुआ है, जमीयतुल उलमाहिद की मजलिस आमिला का इजलास 31 दिसंबर 2025 बरोज़ बुध शब 8 बजे ऑनलाइन मुनक़िद हुआ, जिसकी सदारत सदर जमीयतुल उलमाहिद मौलाना महमूद असद मदनी ने फरमाई। इजलास में जमीयतुल उलमाहिद के रवां टर्म के लिए नाज़िम उमूमी के इंतखाब पर गौर खोज किया गया। तमाम अरकान गरामी ने मुत्तफ़िका तौर पर मौलाना मोहम्मद हकीमुद्दीन कासिमी के नाम का मशवरा दिया, जिसके बाद सदर जमीयतुल उलमाहिद ने दस्तूर एसासी की दफ़ा 52 के बमौजिब मौलाना मोहम्मद हकीमुद्दीन कासिमी को रवां टर्म के लिए नाज़िम उमूमी नामज़द करने का ऐलान फरमाया। हम अपनी जानिब से मौलाना हकीमुद्दीन कासिमी साहब को मुबारकबाद पेश करते हैं। अल्लाह ताला उनसे खूब दीन का काम ले, आमीन। दूसरी तरफ वर्किंग ग्रुप के फैसले के मुताबिक मौलाना मोहम्मद उमर कासिमी बेंगलोर को जुनूब हिंद के लिए नाज़िम तंजीम नामज़द किया गया, और बमशरा नाज़िम उमूमी जमीयतुल उलमाहिद मौलाना मोहम्मद अज़ीमुल्लाह सिद्दीकी को जमीयतुल उलमाहिद का सेक्रेटरी नामज़द किया गया। जी अस्सलाम वालेकुम। जी हाँ दोस्तों, सिर्फ 1499 रुपये में मुकम्मल पर्दा और उम्रे के सफ़र का सुनहरा मौका। जब चारों तरफ हिजाब की मुखालिफत हो रही है तो हमने अज़्म किया है कि हर घर तक, हर बहन बेटी तक नकाब हिजाब को पहुंचाना है। हम ले आए हैं आपके लिए हिजाब का मुकम्मल सेट, बुर्का, रुपट्टा, नकाब, दस्ताने, मोजे, सिर्फ 1499 में। ऑल इंडिया होम डिलीवरी बिल्कुल फ्री। हमारी टीम के मेंबर का नंबर स्क्रीन पर मौजूद है, 9536005266। जल्दी से राब्ता कीजिए, क्या पता अल्लाह के घर का अगला बुलावा आपका ही हो। दोस्तों, बड़ी बात यह है कि हर ऑर्डर पर आपके नाम की पर्ची हमारे उमरा कुरानंदाजी के बॉक्स में जाएगी। रमजान की 27वीं शब को बॉक्स को खोला जाएगा, कुरानंदाजी होगी, इसमें से 3 पर्चियों को निकाला जाएगा। 3 खुशनसीबों को हम बिल्कुल फ्री उमरा करवाएंगे। हमें सिर्फ 3 माह में 1200 पर्चियों का टारगेट पूरा करना है। आपका साथ जरूरी है। ये टारगेट हमारे करोड़ों व्यूवर्स के लिए कोई बड़ी बात नहीं है। याद रहे कि ये मेरा अपना ऑफिशियल कारोबार है, कोई स्पॉन्सरशिप या पेड प्रमोशन नहीं है। दोस्तों, जल्दी से ऑर्डर कीजिए
اور اس سنہرے موقع سے فائدہ اٹھائیے گا. امید ہے کہ آپ جلد آرڈر کریں گے. بہت بہت شکریہ. جزاک اللہ. السلام علیکم. جی ہاں ناظرین، ایک اور خبر ہے. امریکہ کے سب سے بڑے شہر نیو یارک کے نو منتخب اور پہلے مسلمان میئر زہران ممدانی نے بھارت کے معروف سیاسی کارکن عمر خالد کے نام ایک خط لکھا جو کل سے سوشل میڈیا پر گردش کر رہا ہے اور اس کے کافی تذکرے بھی ہو رہے ہیں. عمر خالد بھارت میں مسلمانوں کی ایک اہم تنظیم آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ کے ترجمان جناب سید قاسم رسول الیاس کے بیٹے ہیں، جنہیں حکومت نے گزشتہ 5 برسوں سے بغیر کوئی مقدمہ چلائے اور متعدد الزامات کے تحت دہلی کی تہاڑ جیل میں قید کر رکھا ہے. اس خط میں کیا لکھا ہے؟ عمر خالد کے ایک دوست بانو جیو تسنا لہری نے جو خط سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر شیئر کیا ہے، وہ ممدانی نے اپنے ہاتھ سے ایک کاغذ پر لکھا ہے. اس پر کوئی تاریخ درج نہیں ہے، تاہم اسے شیئر کرتے وقت عمر خالد کی رہائی کی اپیل کی گئی ہے. 34 سالہ ممدانی نے اپنے مختصر سے خط میں لکھا: پیارے عمر، میں تلخی سے متعلق آپ کی باتوں اور کسی پر اس کے حاوی ہو کر متاثر نہ ہونے دینے کی اہمیت کے بارے میں اکثر سوچتا ہوں. آپ کے والدین سے مل کر بہت خوشی ہوئی. ہم سب آپ کے بارے میں فکر مند ہیں. خالد کے والد سید قاسم رسول الیاس نے دسمبر کے اوائل میں اپنی بیٹی سے ملاقات کے لیے امریکہ کا دورہ کیا تھا اور اطلاعات ہیں کہ اسی دوران ان کی ملاقات زہران ممدانی سے ہوئی تھی. مشہور فلم ساز میرا نائر اور ماہر تعلیم محمود ممدانی کے بیٹے زہران ممدانی نے ایک جمہوری سوشلسٹ کے طور پر نظام چلانے کے پختہ وعدے کے ساتھ 1 جنوری 2026 کو نیو یارک کے میئر کا عہدہ سنبھالا ہے. عمر خالد کی قید و بند. عمر خالد کو ستمبر 2020 میں دہلی کی پولیس نے گرفتار کیا تھا اور انہیں دہلی میں مذہبی نوعیت کے فسادات بھڑکانے کی مبینہ سازش کرنے کے الزام میں غیر قانونی سرگرمیوں کے ایکٹ یعنی UAPA کے تحت جیل میں بند کر دیا گیا. تب سے وہ دہلی کی تہاڑ جیل میں بند ہے. حال ہی میں دہلی کی ایک عدالت نے انہیں 27 دسمبر 2025 کو اپنی بہن عائشہ فاطمہ سیدہ کی شادی میں شرکت کے لیے عبوری ضمانت دی تھی، جس کے بعد 29 دسمبر کو انہیں پھر جیل بھیج دیا گیا. بھارت کی موجودہ بھارتی حکومت نے شہریت سے متعلق جو نیا قانون منظور کیا تھا، اس کے خلاف ہونے والے احتجاج میں عمر خالد بھی پیش تھے. اس قانون کے تحت مسلمانوں کے علاوہ پڑوسی ممالک کے تمام دیگر مذاہب کے ماننے والوں کو شہریت دینے کی بات کی گئی تھی، لیکن دہلی میں پولیس کا دعویٰ ہے کہ عمر خالد شمال مشرقی دہلی میں ہونے والے فرقہ وارانہ فسادات کی سازش میں ملوث ہے. ان مسلم فسادات میں 50 سے زیادہ افراد ہلاک ہوئے تھے، جس میں بیشتر مسلمان تھے. دہلی پولیس نے ان فسادات کو شہریت ترمیمی ایکٹ کے خلاف مظاہروں سے جوڑنے کی کوشش کی ہے. بہت سی تنظیمیں اور انسانی حقوق کے وکلاء ان کی ضمانت کی کوشش کرتے رہے ہیں، تاہم پہلے عدالت اس کی سماعت میں تاخیر کرتی رہی اور پھر گزشتہ کورٹ نے ان کی ضمانت کی درخواست مسترد کر دی. دہلی ہائی کورٹ بھی ان کی ضمانت کی درخواست مسترد کر چکی ہے اور سپریم کورٹ میں ان کی اپیل چل رہی ہے. ناظرین، ان تینوں خبروں کو اگر ہم ایک ساتھ دیکھیں تو ہمیں 3 اہم سبق ملتے ہیں. پہلا سبق: اشتعال کا جواب اخلاق سے. غازی آباد میں تلواریں بانٹ کر نوجوانوں کو برباد کرنے کی سازش کی گئی، لیکن لکھنؤ میں اویسی صاحب کی پارٹی نے گلاب اور قلم بانٹ کر یہ ثابت کر دیا کہ مسلمانوں کی اصل طاقت تعصب نہیں بلکہ تعلیم اور تہذیب ہے. آپ کو اپنے ہاتھ میں قلم تھامنا ہے تاکہ آپ کل کے لیڈر بن سکے. دوسرا سبق: حق کی آواز سرحدوں کی محتاج نہیں. نیو یارک کے میئر زہران ممدانی کا عمر خالد کے نام خط یہ بتاتا ہے کہ انصاف کی پکار اب عالمی بن چکی ہے. 5 سال سے تہاڑ جیل میں قید عمر خالد کی قربانی رائے گاہ نہیں جائے گی. امریکہ کے سب سے بڑے شہر کے میئر کا انہیں یاد کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ سچائی کو زنجیروں میں جکڑا تو جا سکتا ہے، لیکن اسے خاموش نہیں کیا جا سکتا. دوستو، تیسرا سبق ہے ملی تنظیموں کی مضبوطی. جمعیت علماء ہند میں ہونے والی نئی نامزدگیاں، خصوصاً مولانا حکیم الدین صاحب قاسمی کا انتخاب، اس بات کا اشارہ ہے کہ قوم کی سب سے بڑی تنظیم اب نئے عزم کے ساتھ میدان میں ہے. مشکل حالات میں قوم کو ایک مضبوط اور متحرک قیادت کی ضرورت ہے اور یہ نئی ٹیم اسی سمت میں ایک بڑا قدم ہے. آج کی ان خبروں کا نچوڑ یہ ہے کہ ہمیں ایک طرف قلم اور علم کے ذریعے اپنی نسلوں کو بچانا ہے، دوسری طرف مظلوموں کے لیے آواز بلند کرنی ہے اور اپنی تنظیموں کو سیسا پلائی ہوئی دیوار بنانا ہے.
آپ کا ان خبروں پر کیا کہنا ہے؟ کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیں اور اس مشن کا حصہ بننے کے لیے ویڈیو کو شیئر ضرور کر دیں۔ ہمارے اس اردو نیوز انڈیا چینل سے جڑے، اس کو سبسکرائب کریں، اپنے دوست احباب کے ساتھ اس کو شیئر کیجیے۔ شکریہ۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ تعالی ہمارے ملک میں امن و امان کی صورتحال قائم فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔